या अली या अली। दम हम दम अली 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 मौला, दम हम दम अली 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 मौला। सिर्फ गायब है मौलाना अमीरुल-मुमिनीन अलैहि फज़ीलत शंची, जहाद शंची, शुजाअत शंची, इत्तफ़ाक़न व हिदायत पर आदाए मजलिस को नज़रना हाथ बिहसान जवामर इस्लाम सकरिया दर्जो मजान सको जिक्र अलैहि नबी ताले अल्लाह इलाही मजलिस को अलैहि नबी ताले के साथ से अपनी सिफत से बता दे जो फ़इन नबी यानी जो अली सबको अलग वज़िक्र बिल्लाह वज़िक्रुल्लाह इबादत इबादत में ज़िक्र इबादत सच्चाई छुप नहीं सकती बनावटी रसूल से कि खुशबू आ नहीं सकती कभी कागज़ की फूलों से हज़ारिक ने खुशबू नहीं खुशबू शोशो मंदल चांद से खुल हुए शोशो मंदल खुशबू योगी जो हमारा गाने जो ये खुशबू हज़रत अली का सलीब सरासतुल मिली बिनान कल्बी हज़न शीर सुनियत इंसानी फकुल फलवे अलमा चिकुची दरिया नहर कौम वाला खजरा चिप्प सब्ज़ी यान रोमा शिखाले शानारे सब्ज़ी चिगाशा शुभन रोशासी और पूरी शानारे सब्ज़ी सी फल फलवे वाला बिहुला फलसोन ये दोस्त को चिप्प ना ठोकनारे कोई फल फलवे सलमान अबूज़र ठोकना फल फलसपा अबूज़र नदात ठोकना फल फलसपा Ali gados pala esos persona de cola hasta cuerpo yo atane fiascos adan chico la cosa thakpa yonare yakin dos nada manido adan chico cosa thakpa yonna dawa sambe dos ali nabi ali dos shumal waras amirul mu'minin gadi ne ko bachcha रहता है यू को दने यू चेपा गुनी छल्ला हमले है दरी जब चुवरपा गजवात है दरी जब चुवरपा आशा आशाई न गतबे चुवरपा जलबना अली नबी तालिब हमें वाक़ो जलबना बल्कि सिगना योसी शुरना बल्कि सिवाह जो या सना एकदम सिगना बाशना रुशा अल्लाह दमा छोंगी का ईद बतबार कौन सी दमा छोंगा माशा बतबार दजमानों का मतलब ये ओए दूसरे ना जिन्हें जलसे खाएंगे जब इन्हें फायदा लेना ले सुबह मना लेना महल्ला में जामा कहीं न फायदा लेना ले नस मना ले वस्सलाम इज़्ज़त में फायदा लेने वक्त अच्छी वामे वाना जनाब आदि हज़रत अली नबी तालिब का कोई सजाई संची के हलवा पेश कर इंशाअल्लाह ताला दवाने जनाब अली गाँव है गिला कोई अली सिकुमार जता अली फजीलत चिकिया जिब्रील फखर बदी उस्ताद इंजरे जिब्रील उस्ताद कोई अदन चीज़ की जा अली से जिब्रील बद खुदा ना परवरदिगारा मैं जाना इबादत में मेरे जन्नत लगे से
नजीक से पर वजत का लल्लादी परवरदिगारा या शुल्बीन यदि सजा को नजीक से यदि रामात को नजर से ने मौला प्रभुना से चीज के दिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौला सिर्फ नुक्ता सुन ले या खैबरी निशोस खैबरी निशोस यहूदियों का मायका हमारा तैयार कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह स्टोर चुप तैयार या खैबरी निशोस दूसरे में स्टोर तैयार क्या स्टोर तैयार कलमा स्टोर तैयार रोजा स्टोर तैयार अल्लाह स्टोर तैयार हश स्टोर तैयार मोहब्बत स्टोर तैयार पैगंबर इस्लाम से अदाले बेज़र की ज़बादात स्टोर तैयार नूर पेरेंची कोशिश बे दुपने याद करते हैं सब दुपने खाना उन्होंने जोड़ना ले ना मरस ना ले चमच दस ना ले अदर खत्म सो आमरत सर में नदी भरा शिवा में दिल्ली में नदी भरा शिवा में ज़रात ईरानी कश्मीर मसल्लत जहां की नदी भरा शिवा में ये दरानी मतलब गनी इंशाअल्लाह फरह गुआरगोस जब सोने उनसे फरह गुआरगोस गलत आदत कुछ क्यों नहमा आदत कुछ दियार गोस जब विश्वना चुल्बू खैबर में कहाँ बड़े यहूदियों ने से सामने पैगंबर ने यहूदियों को जब विश्वना चुल्बूला फता हुआ में मुश्किल सो राशन सबसे जूला पहुँचना हम पर डोंट हुए शिकायत हुए यकीन हुए कंसेर में बाहर ने इमदाद ओमी उम्मीद चिमत मुश्किल सो इंतहाई मुश्किल चाबी वो मैं इंदर खलकुन शोनो मशहूर जो खलकुन नाफा जो खलकुन दोन का वाला खिली थवेरस और थवेरा मतलब बाशो अजले चिपरेस अजले चिपरेस बंशूरा नादी रामी तेरा जमा शुरा वाना खुदा वंदा आलमीन पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि दुश्मन न थोड़े बिशरखन की वांगे फला न पैगंबर से पालन के इंसान सुसैन नक़श को देखा हमेशा नजरिया एक नक़श बिजूदी सनती बिबैन जोला गैबत जोला तोड़ने सुसैन नक़श को देखा हमेशा नजरिया नारे गैबत जावे में तहमत जावे में गफूर में जो नामा सुसैन नक़श को नजरअंदाज जाने पैगंबर इस्लाम के कसरत को हिंद मना हमारे शोरखान कौन खुद नक़श कौन से गाल यार लश्कर हुल संगत
Cipola Patianda Jakartat Beri Bibika Salpo Minu Haskan Yilla Kafata Waina Cipo Yilla Kafata Waina Cipo Yilla Kafata Waina Yo Samsane Kui Mala Ring to it Kutin Nokos Kuna Adam Jalaya Sada Sokon Yang Suja Adika Owns Bone Yang Kobi Deva Bika So, Damage Chomara Hazir Som, Salman Farsi, Salwe, Lay Awan Piretun, Kitiban Shu Kasha, Dobakasha, Ganse, Kitan Tamasa Jama Kipa Shele Okimena, Dene Pagambari Mufaya Pedika Salpo, Dene Guila Asia Hasi, Islam Yala Pompin, Bella Hika Fatah Benderbo, يصرف علينا بتعلم البيان سومين دهنا جوات سوم جوات في المدرسة الدنيا الشاب من العاشر ونسل إني أشهر من العاشر ونسل لكن العاشر ونسل يعني ربنا يديك كسر الدنيا صرف علينا بتعلم واقتصرت علينا بتعلم مبارك سبب ورسين الفار مولا سے سلم پیغمبر سے علی بادشاہ سے علی مبارک شکر حسین علی لشکر سے علی کون ہے یا علی ولا یہ حکم یدرک دیکھ علی قبر صفت علی لقاب الدعوہ میں یعنی حملہ بزرام کرنے يعني حمزة بهاي والشيء يقول لك ولا يستعمل منه ولا شيء الملك من الداعي يبقى فاسكت الشراج مصر مبارك التبادل كان سيدنا مبارك ورسول عليه السلام يا ما حسبنا سبحان الله لا صافا لا صافا والله تعالى نزعت تموجا شو عليه نزعت كلمة تموجا يا رب تموجا زبني أسحب من فضا حد کو کامل ہونے چاہیے کامل اس کا عليه بس يقول كل شكل يوم يجي توي تيجي قلت يا أهل الأمور جناب علي الدعاء غدانا أسوي من شين غدانا جنب من دولة سوى بالله كل بالوسطين كم يا زد برك الله سرة عليه شهرة سرقين سرة عليه شهرين ودل يا زد وسبتشين مولا أمير المؤمنين قال شوفين من قول كل لين بس يقول كل شيء يا ربي كسر مسا عليه شو يعني هو بس منا كل كدوس يا فان لا كل شيء شو الشاس يا فنا يا ولا بوش ولا بر علي بيت علي لا يا ربي كسر بس علي يوزلوني واجب علي النبي يولدين هذا سبب بس ناله قال لنا اليوم يا ربي حكم بمن لهم الكوش جاب أنا شيء شفرتين كل ما يقول لا يا أسبو سلوك يا ربي الإسلام أنا علي أنا علي نقول الشاف تذكر دان كتل تذكر وش من الوانا يوم ومشهور دشمني كارو لدادي نقول تذكر شيطان سنا پہنچے تو پہنچی یہ پہنچ کو دیکھا نشان کو چوٹ نشانی تنوی شک پہنچ کو یہ دعا دعا بینو چوٹ پنا تعجب بینا دعا حسا کو چوسا یا مولا امیر المؤمنین سے شک کو جنگ کو چوسا یقیناً شک جنگ چوپا میں یا زدی مالک سلطانا
جب سر گذر جب گرگی علی بن ابی طالبی دوال حسن نه دو حسا جب حسن نه جب حسا هر چیز گاما حسا چوبو علی بن ابی طالبی زهر نتوانا ریاضت کوئی با علی بن ابی طالبی سی شیری نشان بو ویگا چوبا نه دو مور توسو حسا زون دوینو زوب نشان بو هرنا زکات بر محمد و آل محمد صلوات اللهم صل على محمد انسان علمی دل حاضر کر یا تسلیم چیز کنه یا که قبول دامد یا وجود تعریف جو کوم سنتری میں پڑھائی ہے کیونکہ بادشاہ لا القمر پڑھائی ہے بادشاہ دل عربی نے بیچ گون سے دل نتی خالدون و تسکور تنسه میگه بچه مشز با نتی باش کنه بیگران دا میوما دی تنگ عمل از گوش سکول دا پرانه دی پاکو بگا شیگی گای تی نشار کو دنگ چو دنه می تنسد دنه باهوان چه تنسد شرکی هیس کرچن چوکو شوکی گامیل جود چوکو محمدیوں کے فوج کو نسان نوسد رفا کنسد بکی دے گلگل کنبے زراعة عالي مرحب هو پهلوان کا بادشاہ بیٹا بادشاہ کا مزر کا کوئی حکم ہے مرحب خان بابا سے پهلوان تشریف والا مرحب عزت کو سلام علیکم حارث حارث مریم نہ جو تکا فورن جس کا انتہائی پهلوان چلانے مشہور شجاع حارث ہے ولی عمر شخصی سامان تمام اسباب کا مجموعہ کرتا سے علی بن ابی طالب نے علی کو پار فوجی کو پچھلا زر سپا حارث اور 10 پایو چھو اتنے کلمہ پچھلا ہے شیس کے لیے کوئی نہیں ہے آدمی میں شیس کے لیے کوئی نہیں یا چوک چاہیے کوئی نہ ہمت دکھ میں تو پورا دنیا نے جائزیں فیصلے دو شبان کچھ چیز شوالے ان پر میں جاؤ ہمارے خدا سام سے بچانو اینا این من نبیتی چیزی گا یاد نکردم زمین پیجا پی من بازر بنا خوشور بیت o yolda şeyin hazır hali olsunlarla yani şiir mentabıçin yani silsile hasan nesabıçin Ali ibn Abi Talib keserimiz Haris mahmud pahlivanın var merhaba desa وانا حالي جواب ده ما علينا غيرت من بحياة من با إلى حسب نسبكم كل كسر يوم مناسب ومشيس الزليل بلا جواب بتامين عزيز إن علي عزيز كل زليل بلا جواب بتامين زليل بلا جواب ده أنا غلط فهمي مثلا مثال شيء جواب شوي كيش كوسنا سنجيا شيء ده سنجيا وثاني شيء سنجيا مرة Çocuk. Şu yalnız öyle tanınan şeyler. Sengel akımı. Sengel ki misal çekiyor. Çocuk. Şöyle bir şey tanışıyor da çocuk. Ne sengel namaları. Dikkati de sengel namaları var meşhur. Zerban sengel tanışıyor. Yine ki kendi şey zerbo namaları var. همیشه برای تو پایان تن به تو نهادم ولی تن به تو نهادم کی نشیله یعنی کی نشیله بله حالا چه نره یعنی گل بچم کارو چی بیش چنگیسی یه حیوان گامبر لاسکوش نشیل در من سنگیر نشیل من بچون در بو یه پری بهترین دی پر بگندو چنگیسی بو بتوزار حالی نسه سوال جواب مسون حالی جهنمی نتان دیدوان کنه دوحلا سکیدار کنه فرشس مرحب خیبریلا یعنی خورشی سے تو بری آسان دائیں کوشی کمی اسباب کو گونه گوکو که شوی کنی چیداز نایدانا سوال چی بر گوکو شاکرز ویکش کنو شی چاکر ویش کنو شی چاکر ولی علیم وزین ارفا
علی شجاعت وزن یرفا علی طاقت وزن یرفا زبردست جوان کو عرب کو نری طاقت کا شور بھی مہننا یہ شجاعت ہو سے شور بھی مہننا کو لے گی طاقت ورچ مت کو لگی جہنارے یا تنوش کو سی گام مشاق کرو وين لقيت بدون علي وزير يربى ما عندي وجه ولا ساعات ولا علي علي بن ابي طالب يقول لنا منع يد منع ذو بدن منع يد غيبته منع يد حرب قريبه منع يد يربو يجوا بس الغروب غير عاباته عن حدود له علي يقول لنا منع يد شراب علي يقول لنا منع يد شراب علي يقول لنا منع يد سنه قسم گاما بیو شدان تا مقمار تا مجلسه پروگراما نرجیا علی رولنمان آلی نرجیا نرجیا شراسنا نتو مولا علی ابن ابی طالب گسایو شلون شیرینو شراب قدر کرو در شلون کو رسو دنگی پیر چود روشی زک دل بود درسوچی نرچه ناره علی شراب دل درسو بیشه زمین علی بن ابی طالب دل صاحب علی پرهزگار داستان ندان علی مزید بر بارمان علی مزید بر سید علی رجوع فتابیه سون داره علی مزید بر کتی نفس عمارو حاکمی کتی تو حاکمی کتی نفس لعنیز بو حاکمی کتی بگیران میتون بیده چوشی تو گاما حاکمی علی بن ابی طالب سلام الله علیه و بوسی سرنا مولی خزانی بشاسنا تحسین بوالا یا صبرا و یا بیضا و جوهری فإني طلقت في ثلاثة ليه معرفو سركن ليه كارفو خلكن نالا كريم قبل اسمه كتير دوكي موبين نالا سر چلا زرار كل چلا زرار نالا تاقو ممين نالا كتير سر نقلي كان ناس بطين نالا نعميش بطين كدا كلا بيوش وارو بولا هو خول جاشوش كده وانشي بني زازون دان وانشي بني زاز مكيني كده بي چپے حقوق الزائب ہے تو حقوق میں مراعات جام ہے حقوق میں لحاظ جام ہے نازک حال میں لحاظ جام ہے لوگوں سے قرآن جلبہ قرآن تلاوت قرآن سرباروں سے جو پھر گورنمنٹ درما کو پروپیگنڈا کا بار بار آیت شتمل پروپیگنڈا شد غلط پروپیگنڈا لا بار بار حدیث شتمل غلط کر شد بار بار علی بن ابی طالب کا سب فلور بمر کلام سے کتاب سے تھئی بار بار تعلیم ہو جا تعلیم بس بس تعلیم رحم دیا علی دوست دیا مرحبا خیبری کاملا سیزر روی سامان چوال تنوشی سرگاهی کرد علی دمی شدید علی مزید کرد علی مزید بطبی عربی نو گاه پهلوان باید پا گاه شگر گم بیاد پا گاه فیق باید پا گاه دل فروش باید پا دل فروش نه دنیا طلب نه ریاست طلب نه گامن علی نبی تعلیم مزید بله غزل کن ندان مزید بطبی هذا ديها قوادي كفامي ديها صوم أهدر بانفر دان جديد كمان ذا شوفي جنوم زبيرا يعني شو ما تخيل دانسي يعني سكان كذا كذا هذا شيء مثلا علي بن أبي طالب يسوي جايكو علي بن أبي طالب يفهم توحيد شيء زمرا أنا عمل بيه علي جاهل بيه علي جاهل سوتشي علي جاهل سلمان شوكوي أبو زر شوكو تفسير جماعة بنا ابو ذر سلمان لا سلمان دیدیم توزن لنا یعنی بود شو سینان الفر تشکوی چپاتی دیسه چون سپاشاس میں سپاشاس پر پایو کدھر لگوار بو کیا سفری سو ایسا پیوش پاس ہے اس کا بیان لگا سلمان نا ابو ذر کا پیوش ابو ذر سے سروسنا لحوار پا دیتے جمعوں میں سکتے سلمان چوچو سون ولی وچو بیایو پیکلی سرای کلی بکرو دکاندار چیزاش نرا پدر گیا سرسی من چبادی نسبت پرا دیکروش بیشتر تبالا راه نیو کنو کو لوس اونس مسکات مسکین چبادی ریوجس جس نبودش الحمدلله رب العالمین یا همه شکر الله شکر لكن عادي كان زندگی کا نصیب شو زربنا سلمان نزدو کنا عادی سما
ये वजू में करूँ सर ब्याल की कहाँ सबसे लगे बर्दाश्त करें सलमान तो बता रहे हैं दोनों ज़मीन यहाँ पे साथ है यहाँ पे जाएगा पचास किताब नहीं कहानी जर नहीं शामिल अली शामिल अली शेहो हसन मुश्तबा ने सलमान तो खुला अली शेहो مرحبا يا مريم سيدي من تاخذ شيء له فلي بالعام سيدي منه لا سبا حيدر زل كان ماشي وقول شيء يا من فوق ده سبا حيدر زل كان ماشي زتاني سلمى سمن أمي حيدر قم وقسمس يزيد هذا حيدر تصير زمن يقول له يا أمسي ماشي بس ده سبا عمل تمنين يهودي سبا تمنين بتشوف يا أمسي ماشي تصير दूसरे पूछो वना अमरुमा अदरुमा दो यूनी लेगी छोड़ो उनको अमरुम खान को जबरदस्त पीएचडी पास हो अदरुम को तो बड़े से पीएचडी जवानी में अंतिम कहाँ को लेते जब काम से ओके नंबर चल ये दर्जे होते शैतान जवान से ले दुनिया का हैदर का मेरा चार वाले हैदर मुझे में जो तो योर लो से ओ चौंची भाई का तो बदल शोभों जरा चौंच विश्वासों जब शुरुआत तो बदल चौं थाने में शाखा तामी लेज़र तामी रही जामी चौंच विश्वासों मौला अमीरुल मोमिनीन जोशों ज़ुल्फ़कार हैदरी कब्ज़ोल स्लोब से चिल्स एफ़चनील जित्तांस मुबारक रंधा सोबे का जित्तांस दांसना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़रे रयूल ने हमला ये हैदरी नु बेसाबाज़ी से यहाँ पर बिन अल्फाज है छोड़े मौला अमीरुल मोमिनीन से एफ़चनील का जित्तांस है ज़ुल्फ़कार कब्ज़ोल चिल्ले ज़ुल्फ़कार मुबारक क़ौमत हंगर छोड़ मना वला से औगस्त कल बयान की सोना इधर सोचना नमिका सेगा चिपो से चौपतिक चिपो को बिगन आली ताकत को कब से याद जो चिपो से कुल में याद करो आली ताकत कब वाला मिर्ज़ा बाज़ी ने आली नबी तालिब से दर इस्लाम इसका कुछ है सोचना مرحبا حيدرير داس أكل بياس مرحبا حيدرير دابا خشش مرحب جدا قومي دنيا يك ساكن اشتاوي سنة جبريل يساسوكم دنيا يك بيباليدك ناريا تكبير ناريا نسالا ناريا حيدر ناريا حيدر بيزابازي الزرق مرحبا خيبالي كاتشان تعمل يقو عليلة بكاوة لنا نبقو من كريس سكالكم اسمان بيس يمو بيبسن الشول دمجاز كريشون سعلي نبي طالب لا جلات رابي فرمك الشيخ الزربان أقول شول يهودي علي سلبداس نكتن جسي شاربين درسال علي سلبداس مقبول جامع حندال الموسى خرجال الجوس برای خاموش نکرد دنبال فردا خرجال حضرات رامی علی بن ابی طالب خبر دنبال چونشو خندا بار بس خیبر استوای کتون یا نه دعا منو دعا منو دل علی بن ابی طالب استامن خیبر اسکاو مبارک پنجی کا स्कूल बना खैबर बाची बनो सबिया तासिर फतासिर फुल मसना फुल जास علي بن ابي طالب سيده استوى سكولنا استوى كلنا ابن ابي الحديد نزلت عليه سبدينه يا طالع الباب الذي عن حجه اعجزت ابوك والعون لدى استوى كل بزرگوار لسه چت پنا خیالا مندان نشنا شی کمزور بود پا دو جانگ پوچینا بر محمد و آل محمد صلوات اللهم صل على محمد النبي طالب سے
सगो फुलना स्मकन इस्लामी फकन तलाया खैबर वाले खेल वाला खंदा का से शूट बदल शूट दिखतान तामना शंचे कदिगा मधु पना खुदा पर श्री शासना let's go लापी का एक जवान पा मकन देह जोनर पा कुदिर तो देह खेलर पा जाए थाना स्पेरर पा दोन जवान पा जो बने कदिगा मकन शुमलिया या बाबा छाबला सागो Stamba bese khandakla. Wani ka chassis dago. Tede bobe ayent. Naraye takbir. Goma wa thamana shorkhan kure. Nanda ji madwa shorkhan kure si. Nepal 20 metre kadar. Hasar 20 metre kadar. Dan Nepal kure si kola mashurba. पैगंबर इस्लाम चला सना जवाब है ले खुदाई पैगंबर इन्हों से अली बारी बदजन बद अली सहर यो कामो छीनुया अली दुबा में ये मदामा है हला अफ्रीका में जल बना पैगंबर इस्लामी के साइरों यहाँ थामे ने शोर की दशरगो शरबे भवाया खान शरबत चले वसरा अली तालिमी का शहर नंदे अली नबी तालिमी कामो जिब्रील शक्ति का खुले यत्मीन जल बना को जवाब है अली लदने दर्जे गारियो वो अनफल सवाल दरखने चिकत जाहिल ला आलिम चिकत मुनाफिक ला मुमिन चिकत हराम जहल ला हलाल कोरी चिकत गासिब ला मबाह जहल चिकत هذه نوع تخدم وكذا نبي زلمنا علي الذين رجعوا زلمنا بعمل إسلامي كسلموا لا تقوا على خانة كابينو قبل تقوا على علي نبي تعليم كاموني مهر النبوة دختا في بينا ये मोहर नबुवत थले इना या जिब्रील थले ये मोहर नबुवत थले मोहर नबुवत का कामा या फिर कामो जिब्रील शोफी का या बयनी मैना बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि इतना अली सिफत कुरान नदा नदाई फक्त तसिन जरूब जिक्सत थला खुदा नाराये तकबीर सफिया बाजी बनो पैगंबर बोले मदीने लुटोस मदीने लुटोस सफिया बंदे चौक मुसलमान सो भी पैगंबर अज़वाज को अंदर मुसलमान सो से युद्ध जैसा ब्यायन की बेंसु कलिमा सस यक्सा फराहना लो ता फराहना चोसा चोकिन चुप पैगंबर चोसिनु याशी मुस्लिम जिकोसी सफिया यहूदिया मोजस सफिया मुझे पैगंबर जवाबस यानी से मुसलमान को ने बड़ी फराह है सेरा शिवस ये मुस्लिम बोला यहूदिया मोजस जायज ना जो स्कंदर जोन्स ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह वलीउल्लाह जस गामा पाक पाकिस्तान शाशा अज़रबैजान में ले ये जो चार साल यहूदिया में खत्म सो जायज में वंदे जो मुसलमान सो भी आयशा होला सफिया ला यहूदिया अज़रबैजान बना किला साबु शाहरा दुकान गामिनु खैबर में ये लगा सर पक्का मुसलमान है कच्चा मुसलमान को ले एक शस्त्र पक्का मुसलमान को नहीं तो ये लगा बात पैसे दिजुल पो खाया मल से चिप में चुप बस मौला अमीरुल मोमिनीन सल्लल्लाहु अलैहि में किरदार अली इब्न अबी तालिब जिहाद अली इब्न अबी तालिब खुलूस दरवेश सिफत तालिब नबी तालिब हर शहर ने से मोहब्बत तालिब नबी तालिब मुसलमान जस कुर्बानी हमने तालिब नबी तालिब अली किरदार नेक पवसी अमीरुल मोमिनीन जोमिन अली किरदार नेक पवसी इमाम अव्वलीन व आखिरीन जोमिन हजरत गिरामी
ये मौला अमीर المؤمنين मखबूली गाना सुन ले बिल्कुल है ये जो बिल्कुल आवे जिनको भाषा इसका है वो तो मत्ता माला फरीदो हर हुजूर दिलो वाना ना के है ना दुआ से इंशाअल्लाह खुदा कबूल दे हमारे समाज दुआ से जैसा दुकानदार बख्शी सदर से या जिया हमारा आजम बख्शी सा तबसा नतमा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अम्मा युजीब المضطر والدعاء ويكشف السوء يجيب المضطر والدعاء ويكشف السوء يجيب المضطر والدعاء ويكشف السوء أما يجيب المضطر والدعاء ويكشف السوء أما يجيب المضطر والدعاء أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء فالوليارات بين ذكر الأولى من مراه ناشرها يتكلم الأولى ناكل يتكلم الأولى سلم يتكلم अस्पताल का कोई पिंड न कराची है शिफा कामिल आजिल शदब से और रहमान आमीन परवरदिगारा दुकानदार गाड़ी वालों योला सोंगा हनकुन या सोया आसामिन जानी तो सोंगुना बरकत शदब से और रहमान आमीन परवरदिगारा नए बजाहिर को नए बशाहिर को सेहत व सलामत वतन अजीज तमशीक या रहमान आमीन परवरदिगारा ये मैं इसको करते आजाद चीर डाले रहा कुछ प्यार फिर भगवान नाला कुछ प्यार और यारा सारा ये भगवान के सांस के में सांस के में नजर देखते हम في خطاب فريداوات من جناب حجة الإسلام والمسلمين الشيخ علي محمد صابري رحمه الله पूरी खबर सदे जिसना तारीख का सदी में जनाब शेख अली मोहम्मद साबिरी साहब मोहम्मद वाली मोहम्मद बुलंद तक सलावत माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अल-अली अल-अज़ीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वाखिरिल खलाइक़ अजमईन والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين واللعنة الدائمة على أعدائهم وحاسد حقوقهم والمجرم والمجرم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد فقد قال الله الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الرسول بلغ ما انزل اليك وان لم تفعل فما بلغت رسالته صلواتك محمد على محمد اللهم صل على حالاتي جسے بزرگ عمر کو اوانی چیزی کو بتا سکتے چیز اندر بلا مجالس کو محافل کو مجبور سامو جبایا غطا چنچون سے دونوں سے بلا وانا سامو جبایا بلا عوام کو سن وزن تو شروع کا ایک کو بتا سکتے سے تو بتا سکتے جو بتا کہ ہم دونوں سے بتا شروع سے عوام کو نام کالجس نے سن دیا بات قالوا جو خدا ان شاء الله يكون لنا سلامة يا شيخ هذا الجواب تحن ناصر جريدي عزيز بابركات حضرات مقام مرتبة نازل في عزيز جابوا مناسبات كانوا تمام موضوع الناس عمل خدمة إنه حاجات تبريك الفك तो ये बात उनको चंद जुमला फजीलत आमिर المؤمنين بعدين
खुदाबंद आलमी ने दाद को सितान के हिसाब को अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब का बुलंद मकाम और मंजिलत शेज़ वाकई चीज़ शेज़ में अमल अरब खंदा के उमर इब्न अब्दवत को हजूद सफ़ाक जालिम को पैगंबर इस्लाम के मुकाबले में ओसना चिबेशू चलो नाज बयान करते हैं कि खुशी बयान पे इनले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंदर खान कुन मोहम्मद अरबी ला इंदर खान कुन मोहम्मद मुस्तफ़ा कलमो दर खान कुन कि पैगंबर को इस बयान में से क्या अगर चिंगाई लाखी खना किताब सु शहीद सोले जिसनारना वही लाखे के किताब सु दुलार के नरकल जिसनारना तो शहीद इन खोल जन्नत में मकाम मंजिला दियो आया खितिंग सु जन्नत में वहां से मेरा देख मुझे साहब आंसर देता आजू दुनिया से फागड़े क्यों मंची आवाम फिरे जाए पैसे जब उसमें छोड़ सरबरा को नाम होता गामी को तगीर सो अमीर अल-मोमिनीन का पुलिस का सल में या रसूल अल्लाह किस सफाई वाले कोई मुकाबले में अली को अल्लाह तैयार है कसल में पैगंबर इस्लामी जात पर से आपको दिखो आज असल में वो जुरात पॉलिटिक्स थे आज जो आवाम फिरे जब उसमें अफराद में जुरात बोला मजिद के दिया उनके बारे पैगंबर इस्लाम ने जात बोला खुद रचस बयान में थी कितने बेहश्त में बहन सू मेरा जर बना जब वक़्त में पैगंबर इस्लाम ने दिया आवाम को लगा अमल खिताब में कैसे जो कितने नस्ल मुकाबला बहन हो रहा मिस्र से गया अमीर अल-मोमिनीन का पुलिसी चलो जो ने डाला वासी पैगाम की कम्युनिटी की आदत थी आना वासी सा एवाड लेन मिलने का तू तो एवाड लेन सर नखमूल आवाज़ बस क़ीमत मिछत तो एक आवाज़ पैगंबर ने खुदावंद आलमीन ज़ात को इसी अमीर अल-मोमिनीन का पुलिस से जैसे सू तैयार मसूस दवाकर कोई अमीर अल-मोमिनीन का कोया मस्जिद अल्लाह या रसूल अल्लाह मैं बैठकर मुकाबले में अमीर अल-मोमिनीन का कोया तुम्हारे से सुनने से कहा अमीर अल-मोमिनीन का को शेख अल्लाह ने दवाकर बोले पैगंबर इस्लाम में ज़ात को इसी का सल क्यों जिदिन कुल्ले ईमान कुल्ले कुफ्र मुकाबले में वजह पिन बदल कुल्ले ईमान इला कुफ्र कुल्ले ईमान जिदिन कुल्ले कुफ्र मुकाबले में वजह यानी अली उमर इब्न अब्दवत मुकाबले में वजह पिन उमर इब्न अब्दवत कुल्ले कुफ्र इन पाली कुल्ले ईमान इन पा तबशू अमीर अल-मोमिनीन का बोला हम अरबाब उनके जब तंगस पैगंबर इस्लाम अमीर अल-मोमिनीन का को मैदान नू रेवाना दे अमीर अल-मोमिनीन लोगों को मचना जो बाकी से दरथर को कहते पुलिस ने जो सलाह के बैठी आजू शिंदे से बैठी बाल्टी शिकार से वो नजर पर दिख रही है तो कोई मुकाबले लोगों से बोला बस उमर इब्न अब्दवत अमीर अल-मोमिनीन का बोला अरे या अली या लोग तो रियात लगा फैशन में पिन रियात लगाएंगे इनसे लेकिन पर वाले यहाँ शहीद जाए तो हमारे गवाना को हमें या लोग से शो अमीर अल-मोमिनीन का खुद बोले हिदायत की बात सीधे लेकिन इंसान इसमें को ठोकाना बोले हिदायत तो मको चीज़ जो अमीर अल-मोमिनीन का पर मुकाबले में कोई चीज़ जो अरब इल्मों कानून सीधे ले कुछ मुबाशिर में वाक़ हुई अगर चीज़ को लोग से या निकल जाए तो मतलब कोई दुरुस्त भी काम हो चलो काम कोई चीज़ जो नया लोग से बाहर भी में नया नक्शे वालों भी वादरी इस्लाम ख़त्म वालों भी वादरी मोहम्मद मुस्तफ़ा शहीद वालों भी वादरी कुरान हुक्म को पायमाल वालों भी लेकिन अमीर अल-मोमिनीन इसी का सल्लू अमीर अल-मोमिनीन इसी का सल्लू क्या कुरान हुक्म पायमाल वालों लेकिन वहाँ से कुरान हुक्म को दुनिया में वो नहीं पता है क्या ना शरीयत मोहम्मदी पायमाल वालों लेकिन वहाँ हदीस में कल उसको कहते मन को इस्लाम में अलम को मज़ कभी सदुकुन को मिचुक कुरान हुक्म को मज़ कभी ख़त्म को मिचुक सिर्फ मुकाबला सोचने से बेशु अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब उमर इब्न अब्दवत को बहुत जालिम सफ़ाक को भी
कोई गर्दन कोई जीवन का मुबारक रही त्यासना फिर कौन को जुदा में परत मिल जब लोग से पैगंबर इस्लाम में चला फरमाए पैगंबर इस्लाम में दात को कसल को ज़रबत अली यौम الخندق अफजल من इबादत सकले अली जुदा परत की ज़रबत को सकले ने इबादत को पर अफजल أمر خندق شنفتي سون صحابة نازك أمر خندق شنفتي كاتم وقول كوسا إسلام لا إنسان بس يا علي يا علي يا علي يا تكبير يا تكبير يا بشر يا المحترم بشر يا المحترم أمير المؤمنين الجميع تعليم مقام ولم يملك وجهه أمير المؤمنين علي بن أبي طالب فقل عظيم مقام को للثقلين عبادت को बस अली ज़रबत को चाहल ज़रबत की माया दुश्मन थी जिम्मन लगी दादा चले ताबत को जिन नोइन से इबादत को बस अफजल चाहो अली से फकत खुदा ही बन गई ومن عدمت ومن العلم سبحانه अगर चिट्ठा से मुर्दिल चले नस्तारना लिल्लाह खुदा बंदा आलमीन दा को हिदायत को हासिल दा करी रसूल थक पा करी दाग शकला मुरी गो गम बजे बलिए खा लेकिन विलायत अमीर अल-मोमिनीन ने ऐलान को दिया है शोभा जाके देगा अजीम शेर की तदकीर में मसला सुकून सिंगिनो ये हफ्ते के मसला था 10-15 मिनट जितना लेनमर बस सुकून सिंगिनो बेवकूफ कुछ के कुछ इंतहाई बेवकूफ دهنا في كل أستاذ بوليسي فأعطوا الأسكات جرتاسي فأعطوا الأسكات جرتاسي أعطوا في كل مباشرة بوصل لكم مدام عشرة بوليسي قاعد بس بيقول بالإنتهاء بيقول جرت درمين دو بيقول ما يدري مش هذا عتي سكون يقول سكون ناقابل ولا بدنا تعاون درمين دو ناقابل ما بيتا وصل كل شغل بينهم قابل ولا مرات جدا هذا الجدال فهذا سكون الوصول مع شاب ولا غير اللي يقول بيقول ما يدري زمان وصار ما هذا بس سعيد تاع زمان جوز يعني شيء يري تكاي بالله يري بيقول يا سعيد زمان الفلوس كاتره الفلوس كاتره بيوصلنا ये ग्रुप ले पूरी में तो काश मुझे सारी कर लेकिन उस्ताद को ना आतो पूछा को आने में बहुत अच्छी है पूरा उस्ताद को इसका लो ले सिर्फ अब गिरोनी सो से गिरोनी है तो लोगों ने खूब जुआन से गिरोनी सो से उस्ताद यहाँ गिरोनी में तो चलो पर यहाँ ऐसा वाला उसे देवोगे और बताओ ये मुझे क्यों देखो वाला जो ولايات شغل عظيم سرمایه چیزی ولايات پیغمبر اسلام ذات کو خود ذات کو ہے من کو خود ولایت کو لگا ہوا ہے تو یہ بات کو امیر المومنین ولایت اعلان کیا
शेरों गामा उस माउंट हंकुल गुमराह तो ये बात कोई नहीं इमाम हसन मुस्तफा इमाम हुसैन साला ने शर्त लेकर चला आखिर इमाम ज़माना थे लेकिन जिसे भी दौर को यूं इमाम ज़माना जाहिर में दरमियान में अहवाल शासन दिवा का तो नहीं याद है वलायत की साइड को बोलते हैं वलायत की साइड बोले दिवा का तो मौका था कि कलमा पैगाम जमीन दिवा का तो नहीं आलम का साइड को पीते वलायत बोले तो वलायत फकीह जब वलायत फकीह पैगंबर इस्लाम में वलायत को से मुंसलिक है कि वलायत से ये वलायत फकीह अमीर अल-मोमिनीन वलायत को मुंसलिक है तो वलायत से यानी वलायत फकीह वलायत रसूलुल्लाह वलायत फकीह यानी वलायत अमीर अल-मोमिनीन वलायत फकीह यानी वलायत इमाम हसन मुस्तफा वलायत फकीह यानी वलायत इमाम हुसैन वलायत फकीह यानी वलायत इमाम ज़माना अगर यानी मसी पैगंबर इस्लाम में वलायत को पता मिले यानी वलायत फकीह साहिब ने ज़बत अगर यानी अमीर अल-मोमिनीन वलायत को साहिब ने पता मिले जिसनारना यानी दूसरे वलायत फकीह साहिब ने ज़बत अगर यानी इमाम हसन मुस्तफा ही वलायत साहिब ने मिले जिसनारना यानी दूसरे वलायत फकीह ने ज़बत अगर यानी वलायत इमाम ज़मानी साहिब ने ना वलायत फकीह साहिब उम्मत की जरूरत चाहते बने इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैहि का कोई कसल नो फारसी जुमले चिकनो वलायत फकीह हमरून वलायत रसूलुल्लाह दी वलायत फकीह वलायत रसूलुल्लाह अगर दी वलायत फकीह यानी मसीह दी भी साहिब ने जिसदा सुन यानी वलायत रसूलुल्लाह साहिब फिर तयान मसीह दी वलायत फकीह साहिब मरमा रोगदारी में खोले जिसना या चिक वलायत रसूल जिसना ताहूद वलायत यानी रसूल जिसना शैतान वलायत यानी रसूल जिसना नमरूद शैतान वलायत यानी रसूल जिसना फिरौन नमरूद वलायत यानी रसूल जिसना वलायत रसूलुल्लाह यहातिन वाजिब मिसाल की गामा इदाला इल्म में बयान जाती है रद में सवाल का या अली या अली दम हम दम अली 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 मौला दम हम दम अली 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 मौला।